सैयदना गौसुल आज़म रजी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में अर्ज किया। मैंने अर्ज किया, हुजूर मेरी मजबूरी है, मेरा अहद है, मेरी जुबान है, वो काम मैंने नहीं करना और न मैं उसको तोड़ना चाहता हूं, न मैं तोड़ूंगा इंशाअल्लाह। मगर दूसरी तरफ मुश्किल ये है कि सादा लो और रफ़का हैं, हर कोई तालीम याफ्ता नहीं, हर एक का शऊर पुख्ता नहीं। वो दीन की राह पे मेहनत कर करके उनको लगाते हैं, चलाते हैं, तरबियत देते हैं, अल्लाह के दीन के लिए नौकरी करते हैं, रात दिन लगाते हैं, माल खर्च करते हैं, जान खर्च करते हैं, वक्त खर्च करते हैं, अल्लाह के दीन की इकामत के लिए, फरोग के लिए, दावत इस्लाम के लिए मिशन को लेकर आगे बढ़ते हैं। चलते चलते अचानक रास्ते में कहीं अंदर घुस जाते हैं और जैसे भेड़ बकरियों का बुरा रेवड़ उनमें से खींच खींच के ले जाते हैं, ले जाके एक तफरका पैदा हो जाता है और मुश्किलात पैदा होती है। तो मैंने एक अर्ज भेजी, दरखास्त भेजी हुजूर सैयदना गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में और अर्ज किया, हुजूर जहाँ इतनी शफ़क़तें फरमाई हैं और अपने फैज़ के चश्मे जारी किए हैं और इतनी करम नवाजियाँ की हैं, इतनी इनायतें की हैं और अपने उस फैज़ में से हिस्सा अता किया है जो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 7 मरतबा ज़ुबान मुबारक से लुआब दहन सैयदना गौसुल आज़म के मुंह में डालकर फैज़ याब किया था। जहां वो फैज़ था आका अलैहिस्सलाम का, लुआब दहन का, सरकार गौसुल आज़म का, उसमें से हिस्सा अता किया है मिनहाजुल कुरान को। जहां इतने करम किए हैं, एक करम कर दें और वो ये कि मुझसे वादा फरमा दें, मुझसे, और ये शफकत कर दें कि जो मिनहाजुल कुरान का रफीक हो जाए, जो मिनहाजुल कुरान का मेंबर हो जाए, जो मिनहाजुल कुरान का सच्चे दिल से खादिम हो जाए और उम्र भर अल्लाह के दीन की, दीन मुस्तफा की, हुजूर की उम्मत की, हुजूर के इश्क और मोहब्बत और अदब के मिशन की, दीन इस्लाम की इकामत के मिशन की, इस्लाम की दावत के फरोग के मिशन की, इस्लाम के हिया के मिशन की, इस दीन के तजदीद के मिशन की, आका की उम्मत की इस्लाह के मिशन की, इस नौकरी की जो सच्चे दिल से खिदमत करने लग जाए और इस्तिकामत के साथ करे और रफीक हो जाए, हुजूर इतना करम कर दे। मैंने दरखास्त अर्ज किया कि आप उसको अपना मुरीद बना लें, अपनी मुरीदी में ले लें, अपनी चादर में ले लें और मुरीदी ला तखफ अल्लाह रब्बी अतानी हिम्मतन यलतुल मनानी, मेरे मुरीद अब किसी से खौफ की जरूरत नहीं, तेरे शेख अब्दुल कादिर को अल्लाह ने वो बुलंदी अता की है कि मेरी बुलंदी तेरी हिफाजत करेगी। और मुरीदी ला तखफ वाशिन फइन्नी अज़ूमुन कातिलुन इंदल किताली, जो तेरी तरफ मैली आंख देखेगा, अल्लाह ने मुझसे वादा किया है कि तेरा शेख तेरी हिफाजत करेगा, तेरे दुश्मन को कत्ल से मुराद बातनी तौर पे हलाक कर देगा। मैंने अर्ज किया, हुजूर ऐसा करम कर दे कि ये जो राह चलते चोर डाकू घुस जाते हैं और भेड़ बकरियां समझ के उचक के ले जाते हैं और इनकी वफादारियां बदलते हैं और अल्लाह के दीन की खिदमत से दूर हो जाते हैं, रफ्ता रफ्ता उनके ज़हन में बैठा देते हैं, हमारे पीर साहब ने ये कह दिया उधर नहीं जाना, उनका खिताब नहीं सुनना, उनके मिशन में काम नहीं करना। अभी सऊदी अरब में गया, हर मुल्क में ये मुश्किल थी, तो रफ़का मुझे मिले खमीस से, मशीद से, अबा से, जगह जगह से। मैं कितने मुल्कों का किस किस जगह का नाम लूं जहां ये मुश्किलात रफ़का, सादा लो रफ़का है, और उनको कह देते हैं आप मुर्तद हो गए, आपने हाथ में हाथ नहीं दिया, जहन्नुम में चले गए, मुर्तद हो गए। सादा लो लोग घबरा जाते हैं सख्त सख्त धमकियां मेज लफ्ज़ सुनकर। अब हर बंदा तो दौड़ के नहीं आ सकता मेरे पास कि आके अपनी मुश्किल बयान करे, तो बड़े लोग इस परेशानी में, घबराहट में रह गए। तो मैंने अर्ज किया, हुजूर इतना करम कर दें कि ये जो पूंजी मेहनत से तैयार करते हैं ये महफूज रहे, ये महफूज रहे, और उसकी हिफाजत की, रूहानी हिफाजत की शक्ल ये आप आका कि जहां मैं आपकी गुलामी और मुरीदी में हूं, मेरे मिशन का हर रफीक उसी तरह आपकी गुलामी और मुरीदी में हो जाए। ये वादा दे दें कि आप बराह रास्त उसके शेख और पीर व मुर्शिद होंगे, उसे फिर किसी जगह हाथ देने की हाजत नहीं होगी, आपकी मुरीदी और आपकी गुलामी में रहेगा। मैं आपको अल्लाह के घर में यहां बैठा हूं और मिंबर रसूल है,
اللہ کا گھر ہے، ماہ رمضان کا عشرہ ہے اور اعتکاف کی رات ہے، 25ویں کی رات ہے۔ اللہ کی عزت کی قسم کھا کے بتا رہا ہوں، اور تاجدار کائنات کے گنبد خضرا کی قسم کھا کے بتا رہا ہوں، اللہ کو گواہ بنا کر کہہ رہا ہوں، درخواست کی اور 1 سال تک جواب نہ آیا۔ 11 مہینے 11.5 مہینے گزر گئے، بس میں انتظار میں رہا۔ جیسے فائل پروسیس میں ہوتی ہے نا، یہ فیصلہ بڑا انوکھا تھا، یہ فیصلہ بڑا انوکھا تھا، بڑا انوکھا فیصلہ تھا۔ تو اللہ کی شان، میں نے قسم کھائی اللہ کی عزت کی اور آقا علیہ السلام کی گنبد خضرا کی۔ سال مکمل ہوا، وہی رات آئی جس رات درخواست بھیجی تھی، اس رات وہ درخواست منظور ہو کے واپس آ گئی۔ ٹھیک 1 سال کے بعد اسی رات جواب آیا، جواب میں قبولیت ہو گئی۔ اس دن سے آج تک اور قیامت تک اس مشن کا جو سچے دل سے خادم ہے، جو اس کی رفاقت میں آ گیا، رکنیت میں آ گیا، اس مصطفی مشن کی سنگت میں، خدمت میں، نوکری میں آ گیا، اور اپنے تن من دھن اور صدق کے دل کے ساتھ جتنی اس کی بساط ہے مگر ایمانداری وفاداری کے ساتھ اس مشن سے لگ گیا، اور اس تعلیم پر دین، تقوی، ایمان، عمل صالح، اخلاق اور اس کی تعلیم و تربیت پر چل پڑا، اور مشن کے فروغ میں جتنا اس سے ہو سکا لگ پڑا۔ اس دن سے اللہ رب العزت کا فضل اور آقا علیہ السلام کے نالین پاک کا صدقہ، اب وہ مشن کا منہاج القرآن کا ہر رفیق براہ راست وہ کسی اور شیخ اور بزرگ کا مرید ہے تب بھی، پہلے سے اگر ہے تب بھی وہ قائم رہے اور قائم رہے گا، اور اگر نہیں بیعت کی تب بھی دونوں صورتوں میں منہاج القرآن کا ہر رفیق حضور غوث پاک کا مرید ہے۔ منہاج القرآن کا، بس بیٹے، منہاج القرآن کا، بس بیٹے غور سے سن لیں، میں خود ذمہ داری کے ساتھ اس بات کا اعلان کر رہا ہوں، اللہ کی گواہی پر، تاجدار کائنات کی گواہی پر، اور خود سرکار غوث العظم کی گواہی پر حلفاً بیان کر رہا ہوں کہ منہاج القرآن کا ہر رفیق جو سچے دل سے رفیق ہے، وفادار ہے، وفاداریاں تقسیم نہیں کرتا، دھوکہ بازی نہیں کرتا، مشن میں تفرقہ نہیں کرتا، فتنہ پروری نہیں کرتا، صدق کے دل سے استقامت کے ساتھ اس مشن پر ہے، رفاقت لیتا ہے، رفاقت میں ہے، وہ براہ راست حضور سیدنا غوث العظم کا مرید ہے، مرید ہے، مرید ہے۔ اور میں یہ بات بھی اعلان کرتا ہوں آج اعتکاف کے موقع پر کہ قیامت کے دن اگر مجھے سرکار غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے جوڑوں میں، اپنی کملی میں، اپنی چادر میں، اپنے مریدوں کی صف میں شامل کیا تو خدا کی عزت کی قسم میرے سارے رفقا وہی شامل ہوں گے، وہی کھڑے ہوں گے۔ اب بولیے، مجھے کوئی پیر بننے کی ضرورت ہے؟ پھر میرا کام ہو گیا، میرے رفقا کو پیر مل گیا، میرے رفقا کو مرشد مل گیا، سیدنا غوث العظم جو پیران پیر ہے، جو ملحق الاصاغر بالاکابر ہے، جو شیخ الکل ہے، جو سلطان الاولیاء ہے، جو غوث الثقلین ہے، جو فرماتا ہے قدمی حاضہی علی رکبت کل ولی اللہ، ہر ولی جس غوث پاک کے قدم کے نیچے ہے، جس غوث العظم کی ولایت کے سامنے سرکار شہنشاہ ہند حضرت خواجہ اجمیر نے گردن جھکائی اور کہا آپ کا قدم اوروں کی گردن پر ہے، میرے سر پر بھی ہے۔ جس سرکار غوث العظم کے اس اعلان پر، فرمان پر حضرت شاہ سورورد نے گردن جھکائی، حضرت بہاؤالدین نقشبند نے آپ کے وصال کے بعد اپنے زمانے میں گردن جھکائی، اور ہر ولی کو ولایت تب ملتی ہے جب حضور غوث العظم کی مہر ثبت ہوتی ہے۔